अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान चैनल। मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है और ख़बर यह है कि भारतीय फ़ौज अब सरहद से सिर्फ 30 किलोमीटर दूर है। पाकिस्तान ने बटन पे हाथ रख लिया है, टारगेट्स लॉक हो गए। बांग्लादेश का अस्करी वफ़द जो है वो रावलपिंडी आ गया और डोनाल्ड ट्रंप की एक हौलनाक अंजाम की पेशन गोई है। भारत में चीखें जो हैं 7वें आसमान पर हैं। अफ़गानिस्तान का नया नक्शा या नई हुकूमत क्या होने जा रहा है? आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान चैनल। इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और इसकी कमेंट्स अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। पिछले हफ्ते मैंने चंद बड़ी खबरें आपके साथ शेयर की थी। इनमें पहली खबर तो यह थी कि ताजिकिस्तान ने अपना एयर बेस इंडिया से वापस ले लिया। दूसरी खबर यह थी कि भारत जंग छेड़ने के लिए एक नई फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की तैयारी कर रहा है। तीसरी खबर यह थी कि अफगानिस्तान के साथ सीज फायर मुआहदा मशरूत है और ये किसी वक्त भी टूट सकता है। और मैंने आपको ये भी बताया था कि अफगान तालिबान ने टीटीपी और बीएलए के दहशतगर्दों के ठिकाने तब्दील करना शुरू कर दिए और अब इनको सिविल आबादियों के अंदर मुंतकिल किया जा रहा है ताकि उन्हें पाकिस्तानी स्ट्राइक से बचने के लिए ह्यूमन शील्ड्स फराहम की जा सकें। इसके अलावा मैंने आपको इस बात से भी आगाह किया था कि अब या तो अफगानिस्तान का नक्शा तब्दील होगा या फिर वहाँ रजीम चेंज ऑपरेशन होगा और एक ऐसी हुकूमत बरसर इक़्तिदार आएगी जिसे हकीकी मानों में एक नुमाइंदा हुकूमत कहा जा सकेगा और आलमी बरादरी फिर उस हुकूमत को तस्लीम भी करेगी। अल्हम्दुलिल्लाह, सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, ये सारी खबरें आज दुरुस्त साबित हो रही हैं। अफगानिस्तान के हवाले से मैं आपके साथ एक बड़ी खबर जो शेयर करने जा रहा हूँ, खबर यह है कि पाकिस्तान ने अपनी अफगान पॉलिसी में एक बुनियादी तब्दीली की है। पाकिस्तान अब टीटीपी को अफगान तालिबान की एक ही शाख तस्वुर करता है। अभी बात साबित हो चुकी है कि दोनों एक ही सिक्के के दो रुख हैं और आइंदा इन दोनों के दरमियान कोई फ़र्क रवा नहीं रखा जाएगा। डीजीआईएसपीआर ने कल सहाफ़ियों के साथ एक प्रेस ब्रीफिंग में वाज़ेह किया कि पिछले 5 महीने के दौरान ऑपरेशन के दौरान अफगानिस्तान से आने वाले जितने दहशतगर्द मारे गए उनमें 60% तो अफगान थे। आप अपनी स्क्रीन पे अफगान दहशतगर्दों के शनाख्ती कार्ड देख सकते हैं। ये लोग हाल ही में पाकिस्तान में ऑपरेशन के दौरान मारे गए और पाकिस्तान जब काबुल इंतजामिया से एहतजाज करता है तो वह इसको हमारा अंदरूनी मसला करार देकर बरी-ए-ज़िम्मा हो जाता है। तो अफगान वज़ीर ख़ारिजा मुल्ला मुत्तकी ने यही मौक़िफ़ इंडिया में भी दोहराया था कि पाकिस्तान में दहशतगर्दी इसका अपना अंदरूनी मसला है। आप इनकी मुनाफ़िक़त देखें कि अफगान तालिबान की तरह टीटीपी ने भी मुल्ला हैबतुल्लाह अख़ुंज़ादा की बैत कर रखी है। जब दोनों का कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम एक है, तो फिर टीटीपी अपने मेज़बानों की इजाज़त और मर्ज़ी के बगैर कैसे कोई वारदात कर सकती है? आप इनकी मुनाफ़िक़त देखें कि पाकिस्तान ने हाल ही में बीएलए के सरबराह बशीर ज़ेब के ठिकाने के बारे में तमाम तर मालूमात अफ़गान वफ़द को फ़राहम की। लेकिन इसके बावजूद तालिबान रजीम ने कोई कार्रवाई नहीं की, बल्कि उल्टा बशीर ज़ेब ने अपना ठिकाना तब्दील कर लिया। तो काबुल इंतज़ामिया का ये मुनाफ़िकाना रवैया जो है पाकिस्तान की कौमी सलामती के लिए अब ख़तरा बन चुका है। इसलिए फ़ैसला हो चुका है कि काबुल इंतज़ामिया अगर इन दहशतगर्दों को कंट्रोल नहीं कर सकती, तो फिर काबुल में लाज़मन कोई ऐसी हुकूमत होनी चाहिए जो इन दरिंदों को लगाम डाल सके और जिसे हकीकी मानों में अफ़गान अवाम की नुमाइंदा हुकूमत कहा जा सके। आप देखें कि तालिबान रजीम शरीयत के नफाज का नारा लगाकर इक़्तिदार में आई थी, लेकिन अब इक़्तिदार को हाथ से निकलता देखकर कौम परस्ती का प्रचार शुरू कर गया। अफ़गान अवाम की हमदर्दियाँ हासिल करने के लिए इसने एक नया प्रोपेगेंडा शुरू किया कि अफ़गानिस्तान में नज़र आने वाले अमरीकी ड्रोन्स पाकिस्तान से आ रहे हैं। हकीकत यह है कि तालिबान को इस बात का बखूबी पता है कि इनकी फ़िज़ाई हदूद में मंडलाने वाले अमेरिकन ड्रोन्स कहाँ से आते हैं और क्यों आते हैं। जहाँ तक बात है सीज़ फायर मुआहदे की, तो पाकिस्तान का मौक़िफ़ बड़ा दो टोक है कि ये सीज़ फायर तब कायम रहेगा जब अफ़गान सरज़मीन से कोई हमला नहीं होगा। जिस दिन अफ़गान सरज़मीन से कोई हमला हुआ, तो उसी दिन पाकिस्तान बगैर वार्निंग दिए उसका जवाब भी देगा। तो अब खबर यह है कि भारतीय सेना मशकों के नाम पे सरक्रीक और राजस्थान में आहिस्ता-आहिस्ता आगे बढ़ रही है और इस वक़्त पाकिस्तानी सरहद से सिर्फ 30 किलोमीटर की दूरी पर है। इतना बहरा अरब में इंडियन नेवी बॉर्डर लाइन से 30 नॉटिकल माइल के फासले पे खुले समुद्र में फायरिंग की मशकें कर रही है। तो पाक फौज के तर्जुमान ने कल इंकशाफ किया है कि भारत गहरे समुद्र में एक और फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की तैयारी कर रहा है।
لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف نے دو ٹوک الفاظ میں خبردار کیا کہ بھارت زمین، سمندر یا فضا میں جو کچھ کر رہا ہے اور جو کچھ ابھی کرنا ہے وہ سب کر لے، لیکن اتنا جان لے کہ اس بار جواب پہلے سے زیادہ سخت اور دردناک ہوگا۔ مزے کی بات یہ ہے کہ کل ہی DGISPR نے بھارت کو خبردار کیا، اور کل ہی امریکن پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی پاکستان کی دفاعی تیاریوں کے بارے میں ایک سنسنی خیز انکشاف کیا کہ پچھلے کچھ عرصے سے نئے ایٹمی تجربات کر رہی ہیں۔ سنیں ذرا کیا کہتے ہیں۔ Pakistan's been testing. Not nuclear weapons, is my understanding. North Korea has, but not nuclear They don't weapons. go and tell you about it. And, as powerful as they are, this is a big world. You don't necessarily know where they're testing. They test way underground where people don't know exactly what's happening with the test. You feel a little bit of a vibration. تو پوری دنیا جانتی ہے بھارت اس وقت پاکستان پر حملے کے لیے پر توڑ رہا ہے۔ ایسے میں پریزیڈنٹ ٹرمپ کا یہ دعویٰ بڑا معنی خیز ہے۔ اصل میں وہ بھارت کو اس کے المناک انجام سے خبردار کر رہے ہیں کہ اگر تم نے دوبارہ کوئی شرارت کی تو پھر تباہی اور بربادی تمہارا مقدر ہوگی۔ اور پریزیڈنٹ ٹرمپ کے اس دعوے کے بارے میں کل DGISPR سے بھی سوال پوچھا، لیکن نہ تو انہوں نے اس کی تردید کی نہ تصدیق، بلکہ صرف اتنا کہا کہ ہم اپنی دفاعی صلاحیتوں کو جاننے کے لیے مختلف ٹیسٹ کرتے رہتے ہیں۔ چونکہ یہ ہماری قومی سلامتی کا معاملہ، اس لیے اس کی تفصیلات عوامی سطح پہ شیئر نہیں ہو سکتی۔ بھارت کو یہ بات کبھی نہیں بھولنی چاہیے کہ پاکستان نے کبھی بھی یہ دعویٰ نہیں کیا کہ وہ ایٹمی حملہ کرنے میں پہل نہیں کرے گا، بلکہ پاکستان نے تو شروع دن سے موقف ہی یہ رکھا ہے کہ اگر ہماری قومی سلامتی کو کوئی خطرہ لاحق ہوا تو پھر ہم اپنے دفاع کے لیے آخری حد تک جائیں گے۔ پریزیڈنٹ ٹرمپ کا نئے ایٹمی تجربات کے بارے میں انکشاف اس بات کا ثبوت ہے کہ پاکستان نے اب بٹن پہ ہاتھ رکھا ہوا ہے، اب صرف بٹن دبانے کی دیر ہے، اور پھر انڈیا کی بربادی فل ٹائم یقینی۔ اسی لیے گودی میڈیا کی چیخیں ساتویں آسمان تک سنائی دے رہے ہیں۔ سنیں ذرا کیا کہہ رہے ہیں۔ اور ٹرمپ نے، آپ کو بتا دیں، ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک نئی بحث چھیڑ دی ہے۔ دعویٰ یہ کیا ہے کہ پاکستان نے ایٹمی ٹیسٹ کیا ہے، پرمانو پریکشن کیا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے وہ ہے پاکستان، اور یہ حیران کرنے والا خلاصہ ہے یا پھر دعویٰ ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی اور سے۔ اور جو Mr. Trump, Donald Trump is absolutely correct that Pakistan has nuclear weapons and it was testing nuclear weapons. پاکستان نے پرمانو پریکشن کیا ہے، اور پرمانو پریکشن کی وجہ سے ہی آج بھوکمپ کی گھٹنا دیکھنے کو ملی ہے۔ آپ انڈیا کی بوکھلاہٹ کا اندازہ اس بات سے لگا لیں کہ اس خطے میں جب بھی کوئی زلزلے کے جھٹکے محسوس ہوں تو گودی میڈیا سے پاکستان کے ایٹمی تجربات سے توڑ دیتا۔ گودی میڈیا کل سے افغانستان میں آنے والے زلزلے کو پاکستان کے ایٹمی تجربے سے جوڑنے کی ناکام کوشش کر رہا ہے۔ پچھلے ہفتے جب بلوچستان کے ضلع برنائی میں ایک غیر معمولی قوس قزح نظر آئی، تب بھی انڈین سوشل میڈیا نے یہی شور مچایا کہ پاکستان نے کسی انٹر کانٹیننٹل بیلسٹک میزائلز کا تجربہ کیا۔ اس بعد گلگت بلتستان کے ایک دور دراز علاقے میں زلزلے اور لینڈ سلائڈنگ کے واقعے کو بھی انڈین میڈیا نے پراسرار ثابت کرنے کی سر توڑ کوشش کی۔ میں تو اس بات پہ حیران ہوں کہ اتوار کی رات تو پورا انڈین میڈیا بھارت کی جنگی تیاریوں کے گن گا رہا تھا اور پاکستان کو کچا چبا جانے کے ارادے ظاہر کر رہا تھا، لیکن پیر کو جو ہی ڈونلڈ ٹرمپ کا میسج یا انٹرویو نشر ہوا، اس کے بعد انہیں اپنے ملک کی دفاع کی فکر پڑ گئی کہ اگر پاکستان نے کوئی واقعی چھوٹا موٹا ایٹم بم چلا دیا تو پھر ہمارا کیا ہوگا۔ تو گودی میڈیا کو چاہیے کوئی سوال اپنے پردھان منتری مودی سے ضرور کرے کہ آپ تو گھر میں گھس کر مارنے کی دھمکیاں دے رہے ہیں، لیکن صدر ٹرمپ جس خطے کی طرف اشارہ کر رہے ہیں اس سے کیسے نپٹیں گے؟ تو مجھے یقین ہے اس سوال کا جواب نہ تو مودی سرکار کے پاس ہے، نہ ہی بھارتی سینا کے پاس، اور نہ ہی اس خطرے کا کوئی توڑ موجود ہے۔ بھارت کو صرف ایک بات یاد رکھنی چاہیے کہ بنگلہ دیش کا عسکری وقت 4 روزہ دورے پر راولپنڈی آ چکا ہے۔ دونوں ممالک کی عسکری قیادت اگلے 4 دن میں اپنے اپنے ٹارگٹس فائنل کر لے گی۔ اس کے بعد بھارت کی چکن نیک ہمارے قبضے میں ہوگی۔ ہم جب چاہیں گے اسے توڑیں گے، مروڑیں گے، اس کی گردن پہ پیر رکھیں گے۔ آپ ایگری کرتے ہیں تو مجھے کامنٹ کریے گا، میسج کریے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور آپ کے گھر والوں کا حامی و ناصر ہو۔ Until the next time, Allah Hafiz.